अस्सलाम वालेकुम एडिटर एंड लिसनर्स। उर्दू नॉवेल्स लाइब्रेरी में आपका ढेर सारा वेलकम। इश्क रोमान शाह बाय ज़ोया अली शाह की एपिसोड नंबर 8 लेकर हाजिर हुई हूँ। अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से अभी सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। अच्छा जी जनाब, मैंने एपिसोड 6 के नीचे जितने भी कमेंट्स आए थे ना, तो एपिसोड 6 के कमेंट्स सारे मैंने एपिसोड 7 में जो है उन्हें जिसने भी कमेंट्स किए थे उनके मैंने नेम जो है वो हाईलाइट किए थे। अब इस वीडियो के नीचे जितने जितने भी कमेंट्स आए ना इस एपिसोड्स पर, तो उसके जो मैं नेम हाईलाइट करूँगी वो सुबह इंशाल्लाह करूँगी जो नेक्स्ट एपिसोड होगी एपिसोड 9 में। तो प्लीज़ प्यारे प्यारे कमेंट्स करें। और इसके अलावा ये नहीं है कि आप लोग परेशान हो जाएं कि जी आप ही ने कहा है कि जी कमेंट्स करने हैं तो धड़ाधड़ कमेंट्स कर रहे हैं, 10 10 12 12 13 13 कमेंट्स आ रहे हैं एक बंदे के, तो एक कर दें बेशक प्यार से, मैं एक ही में खुश हो जाऊंगी। बस आप कमेंट्स कर दिया करें और प्लीज़ वीडियो को लाइक करें बगैर ना जाया करें, मेरी मेहनत सारी ज़ाया हो जाती है। हम ये सोचते व्यूज़ इतने कमेंट्स और लाइक है नहीं, और फिर मतलब थोड़ा सा डिग्रेड सा होता है कि यार देखना लोग मेरी बात नहीं सुनते। मैं उनकी रिक्वेस्ट पे नॉवल रीड कर रही हूँ, उनकी रिक्वेस्ट पे मैं डबल डबल एपिसोड्स दे रही हूँ, लेकिन ये लोग मेरी बात नहीं मानते। तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक किया करें और चैनल को जो है वो, अगर किसी जो भी नॉवेल अच्छे से रीड करता है जिनको पसंद है तो आप उनको सजेस्ट करें मेरा चैनल। और चलिए जी स्टार्ट करते हैं नॉवल। बाकी की बातें हम बाद में करते रहेंगे। आजकल पता नहीं क्यों मेरी जो है ना ज़ुबान जो है ना तुतलाने लगी है पढ़ पढ़ के ना नॉवेल्स वगैरह। खैर अल्लाह बेहतर करेगा, चलें स्टार्ट करते हैं। मतलब तुम्हें लग रहा है मैं किसी और के बारे में सोचकर मुस्कुरा रहा हूँ? शाहमीर ने इसके दिमाग को पढ़ते हुए सवाल किया। मुझे तो कुछ कहने की जरूरत नहीं, माशाल्लाह से काफी ज़हीन हैं आप। खुद ही बातों के मफहूम बहुत अच्छी तरह से समझ में लेते हैं। मिरहा ने अपने दिल की बात पर पर्दा डालते हुए सारा मलबा शाहमीर पर डालने की कोशिश की थी, मगर मैडम भूल गई थी कि सामने तेज दिमाग एसीपी शाहमीर मलिक था जिसको हराना आसान काम नहीं था। ये तो मिरहा की मोहब्बत थी जिसने शाहमीर को इस कदर मजबूर कर दिया था कि मिरहा के सामने आकर शाहमीर की बोलती बंद हो जाती थी, वरना शाहमीर का दूसरा रूप तो घर से बाहर लोग जानते थे। लोगों के हलक में से बात कैसे उगलवानी है शाहमीर से अच्छा कोई नहीं जानता था। मेरी मासूम जान बहुत चालाक हो गई हो, काफी दिन हो गए तुम्हारी चालाकियों को बर्दाश्त करते हुए, अब सजा मिलनी चाहिए। शाहमीर ने प्यार से गुस्सा दिखाते हुए कहा। कितना प्यारा लग रहा है एसीपी अपनी बीवी पर प्यार भरा गुस्सा बरसाते हुए। आप मुझे सजा देंगे पता है ना। इस दिन मेरे बेटों ने कैसे आपको स्विमिंग पूल में पटका था। मिरा ने हमेशा की तरह अपने बेटों का धौंस जमाते हुए आंखें दिखाई थी। यार एक तो तुम अपने बेटों का डर मेरे सर से उतरने नहीं देती। कसम से मैं तो कांपने लग जाता हूँ जब तुम अपने बेटों से मुझे डराती हो। मत किया करो यार, मेरा दिल बहुत कमजोर है। शामिर कहका लगाकर हंसते हुए बोला तो मिरा भी हंस पड़ी थी। तो तो फिर मुझे धमकियां देने की कोशिश मत किया करे ना, वरना मेरे छोटे छोटे फौजी आपकी हड्डी पसली एक कर देंगे। और वो अपनी माँ की हिफाजत करना जानते हैं। माँ की हिफाजत तो सुबह उठकर करेंगे, फिलहाल तो इनके बाप की हिरासत में है। इस वक्त तुम्हें अपनी मनमर्जियां करते हुए सजा दूंगा, जब तक तुम्हारे शहजादों ने उठना है तब तक तुम्हें सजा मिल चुकी होगी। प्लीज मीर, मैं बहुत थक चुकी हूँ, तंग मत करें मेरी जान, थका हुआ तो मैं भी बहुत हूँ। और मेरे पास तुम्हारे लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। कैसी खुशखबरी? खुशखबरी का नाम सुनते ही मिरहा की आंखों में चमक आ गई थी। औरतों का मन मसला शौहर के मुंह से खुशखबरी और गिफ्ट का सुनकर औरतों की आंखों में चमक ही आ जाती है। खुशखबरी ये है कि मैं सोच रहा हूँ तुम सारा दिन बच्चों के साथ थक जाती हो, तुम एक अच्छी सी हेल्पर ला दो। मिरहा को इतना खुश देखकर मीर को मजाक सूझा था, मगर घर में पहले से बच्चों के लिए दो मेड्स मौजूद हैं, मुझे किसी और हेल्पर की जरूरत नहीं है। और ये कौन सी खुशखबरी हुई? मिरहा ने मुंह बिगाड़ते हुए कहा। नहीं, खुशखबरी तो है, मतलब कि ये दो जो मैडम ने बच्चों के लिए रखी हैं, इनको तो हम तनख्वाह भी देते हैं और इनको छुट्टी भी चाहिए होती है। मैं ऐसी हेल्पर की बात कर रहा हूँ जो बच्चों के साथ साथ बच्चों के बाप का भी ख्याल रखेगी और तुम्हारा हाथ भी बटाएगी और कभी छुट्टी और तनख्वाह भी नहीं मांगेगी। शाहमीर का आज सच में पिटने का इरादा लग रहा था। मतलब? मिरहा का इस तरफ ध्यान ही नहीं गया जिस तरफ मीर इशारा कर रहा था। मतलब मैं सोच रहा हूँ तुम थक जाती हो तो तुम्हारे खातिर मैं एक छोटी सी अम्मा बच्चों को और ला देता हूँ, जो बच्चों के साथ मेरा भी ख्याल रखेगी और तुम्हारे साथ भी हाथ बचाया करेगी।
اب کی بار میر نے صاف صاف کہہ دیا۔ سمجھ آنے پہ مرحا کا دل چاہا کہ وہ شاہمیر کا سر پھاڑ دے۔ اگلے ہی منٹ شاہمیر کے بال مرحا کے ہاتھوں میں تھے۔ بچوں کی طرح اسی بھی صاحب کے بالوں کو جڑوں سے اکھاڑنے کا پورا ارادہ لیے وہ جھنجھوڑ رہی تھی۔ مرحا یار ترس کھاؤ، سوچو میں گنجا ہو کر کیسا لگوں گا۔ شاہمیر اس کی دونوں کلائیوں کو سختی سے پکڑے کروٹ بدلتے اس کے اوپر سے جھکا ہوا دونوں ہاتھوں کو بیڈ پر کراس کر کے پکڑ چکا تھا۔ وہ جھٹپٹا رہا تھا، چھڑوانے کی پوری کوشش کر رہی تھی، مگر اے سی پی شامیر ملک بھی کی گرفت سے خود کو چھڑوانا مشکل ہی نہیں ناممکن کام تھا۔ یہ بات تو وہ بھی اچھی طرح جانتی تھی۔ آپ نے یہ بات کہنے کی جرات بھی کیسے کی؟ میں صبح ہی رومان بھائی کو فون کر کے بتاؤں گی کہ آپ مجھے دوسری شادی کی دھمکیاں دیتے ہیں۔ میری جان، میں نے دھمکی کب دی ہے؟ میں تو تمہاری ہیلپ کے لیے مشورہ دیا ہے، شاہمیر نے دانت نکالتے ہوئے کہا۔ آپ اپنا مشورہ اپنے پاس رکھے۔ شاہمیر کی دوسری شادی والے مذاق پر ہی مرحا کی آنکھیں نم ہونے لگی تھی۔ ایک تو میری جان کو ہر چھوٹی چھوٹی بات پر رونا بہت آتا ہے۔ تم نے میرے بالوں کا حشر نشر کر دیا، میں نے کچھ کہا؟ اور میرا تم سے چھوٹا سا مذاق برداشت نہیں ہوا۔ مجھے بتاؤ، تمہارے ہوتے ہوئے میں دوسری شادی کر سکتا ہوں؟ مطلب میرے ہوتے ہوئے نہیں کر سکتے۔ اگر میں نہ رہی تو پھر آپ نے دوسری شادی کر لینی ہے۔ بچوں کی طرح پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ میری پاگل بیوی، چپ ہو جاؤ۔ اگر تمہیں اس طرح سے روتے ہوئے کسی نے دیکھ لیا تو کیا سوچے گا میں تم پر ظلم کرتا ہوں؟ شاہمیر نے جھک کر پیار سے مخملی گال پر محبت بھرا لمس چھوڑتے ہوئے کہا۔ ظلم نہیں کرتے مگر ٹارچر بہت کرتے ہیں آپ۔ اچھی طرح سے جانتے ہیں مجھے دوسری شادی والا مذاق بالکل اچھا نہیں لگتا۔ پھر بھی آپ جان بوجھ کر مجھے تنگ کرتے ہیں۔ اچھا ٹھیک ہے، اب نہیں کروں گا، رونا بند کرو۔ تم جانتی ہو جب تم ایسے روتی ہو مجھے اور بھی پیاری لگتی ہو، اور جب پیاری لگتی ہو میرا دل چاہتا ہے میں تمہیں کھا جاؤں، اور جب تمہیں کھانے کی کوشش کرتا ہوں پھر تم پر سختی کر جاتا ہوں، اور جب سختی کر جاتا ہوں پھر تم رونا شروع کر دیتی ہو، اور جب رونا شروع کر دیتی ہو پھر مجھے اور بھی پیاری لگتی ہو۔ شامیر دیوانگی سے اس کے معصومیت بھرے چہرے پر لمس چھوڑتے ہوئے بے تحاشا چوم رہا تھا۔ آج بھی شاہمیر کی دیوانگی مرحا کے لیے ویسی تھی جیسے پہلی نظر میں مرحا کو دیکھ کر ہوئی تھی۔ آج بھی وہ اس کے معصوم چہرے کا دیوانہ تھا۔ آج بھی شاہمیر مرحا پر کبھی سختی نہیں دکھا پاتا تھا۔ مرحا کی مخملی گردن پر ہمیشہ کی طرح شاہمیر دیوانگی لٹاتے ہوئے مرحا کو سسکنے پر مجبور کر رہا تھا۔ میر پلیز دھیان رکھا کرے میرے بیٹے سے پوچھتے ہیں کہ ماما آپ کی گردن پر ریڈ ریڈ نشان کیوں ہیں؟ تمہیں کیا بتاؤں؟ شاہمیر کے لبوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے التجائی لہجے سے کہا۔ تو تم میرے بیٹے کو بتا دیا کرو کہ ان کے بابا کی محبت آؤٹ آف کنٹرول ہو کر ایسے خوبصورت نشانات چھوڑ دیتی ہے۔ شاہمیر اپنی بیوی کی معصوم التجا پر کہکا لگا کر ہنس پڑا تھا۔ اچھا بتائیں خوشخبری کیا تھی؟ مرحا کو پھر سے یاد آ چکا تھا۔ خوشخبری یہ ہے کہ تمہارے بھائی اور میری بہن کا جگر کا ٹکڑا بالکل ٹھیک اور صحیح سلامت ہے۔ مرحا کو یقین نہیں آیا تھا اپنے کانوں پر۔ ایک کے بعد ایک شاہمیر پنے ہٹاتا چلا گیا، شروع سے لے کر اینڈ تک ہر چیز شاہمیر نے مرحا کو بتائی۔ کیسے رائن کی سیفٹی کے لیے انہوں نے پلاننگ کی، بتایا کہ کیسے خدا نے ان کو کامیابی نصیب کی۔ مرحا کی خوشی کی انتہا نہیں تھی۔ اپنی خوشی شاہمیر کے سینے سے لگ کر روتے ہوئے بیان کر رہی تھی۔ شاہزیب کیا کر رہے ہیں؟ اپنی بیوی کے پیار اور اس پر پابندی لگانے کی جرات مت کرنا، ورنہ انجام کی ذمہ دار ڈاکٹر صاحبہ تم خود ہوگی۔ ملالہ اور مائرہ جاگ جائیں گی، اس کی فکر تمہیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اپنی دونوں بیٹیوں پر پیار کی نظر ڈالتے ہوئے ڈاکٹر ہما کو مضبوط باہوں میں اٹھاتے ہوئے اغوا کر کے اپنے روم میں لے آیا تھا۔ کیا شاہزیب، آپ کبھی سدھریں گے یا نہیں؟ بالکل بھی نہیں۔ اگر تمہاری زبان میں سدھرنے کا مطلب ہے کہ میں رومانس کرنا چھوڑ دوں تو میں آگ لگاتا ہوں ایسے سدھرنے والے کام کو۔ ہما کو اپنی جان مشکل میں نظر آ رہی تھی۔ ہما جان بوجھ کر بیٹیوں کا بہانہ بناتے ہوئے ان کے روم میں سوئی تھی تاکہ وہ آرام سے اپنی نیند پوری کر سکے، کیونکہ شاہزیب کے ساتھ ہوتے ہوئے نیند پوری ہو تو ایسا تو کبھی ہو ہی نہیں سکتا تھا۔ بیچاری کل بھی ہاسپٹل میں ڈبل ڈیوٹی دے کر آئی تھی، مگر شاہزیب کے سامنے اس کا ایک بھی بہانہ کارآمد ثابت نہیں ہوا تھا، اور آج بھی بچنے کے کوئی چانسز نظر نہیں آ رہے تھے۔ الٹی کھوپڑی والے پٹھانی دماغ والے ڈاکٹر کو رومانس پر آج بھی کمپرومائز کرنا نہیں آتا تھا۔ شاہزیب پلیز، میں بہت تھکی ہوئی ہوں۔ تھکن ہی اتارنے کا بندوبست کر رہا ہوں۔ ہمیشہ میری قربت سے چھپنے کے بہانے مت بنایا کرو ہما، مجھے بہت غصہ آتا ہے تمہاری ان بہانے بازیوں پر۔ مخملی گردن پر محبت کی چبھن محسوس کرواتے ہوئے سخت لہجے سے کہا۔ آپ مجھے ایک ہی بار کھا لیں تاکہ آپ کا پیٹ بھر جائے اور میری جان چھوٹ جائے۔ نہیں، میں تو روز تھوڑا تھوڑا کاٹ کر کھاؤں گا، کیونکہ تم بہت لذیذ ہو۔ تھوڑا تھوڑا کھانے میں زیادہ اچھا فیل ہوتا ہے۔
وہ ڈھیٹ بن کر دانت نکالتے ہوئے خماریوں کو اس پر اتارتے ہوئے مسرور ہو رہا تھا۔ محبت کی بارش میں سختیوں سے بھگوتے ہوئے لبوں سے نرم سرگوشیاں کانوں میں اتار رہا تھا۔ لبوں کی نرم گرم لمس کے پورے وجود میں سنسناہٹ کی لہریں دوڑا رہے تھے۔ خان کی محبت آج بھی جان لیوا حدوں کو چھو جاتی تھی۔ پڑھا لکھا ڈاکٹر شاہزیب آج بھی ڈاکٹر ہما پر محبت نچھاور کرتے ہوئے شاہزیب میں پختون مرد صاف نظر آتا تھا۔ رات کی ٹھنڈی ٹھنڈی چاندنی میں دونوں کی مہکی سانسیں الجھی ہوئی تھی۔ ماہی ماہی احمد زور زور سے آوازیں دے رہا تھا۔ آ رہی ہوں۔ یہ بات ماہی نے تیسری بار کہی تھی، مگر مجال ہے جب اپنے بچوں کو چھوڑ کر احمد کی بات سننے آئی ہو۔ وہ مہرمہ اور متحشم کے ساتھ بچی بنی ہوئی آنکھ مچولی کھیل رہی تھی، اور ساتھ میں احمد کی امی جان بھی صوفے پر بیٹھ کر تالی بجاتے ہوئے ان کا پورا ساتھ دے رہی تھی۔ ایسے میں بھلا احمد کی بات ماہی کیوں سننے والی تھی؟ ماہی آخری بار بلا رہا ہوں، اگر اب نہ آئی تو مجھ سے برا کوئی نہ ہوگا، احمد نے اونچی آواز میں غصے سے کہا۔ اف مائی گاڈ، نہ تو خود انجوائے کرتے ہیں نہ ہمیں کرنے دیتے ہیں۔ ماہی غصے سے بڑبڑاتے ہوئے آنکھوں سے پٹی کھولتے ہوئے احمد کی بات سننے آ رہی تھی، مگر مہرمام اور متحشم دونوں راستہ روک کر کھڑے ہو رہے تھے۔ وہ ماہی کو احمد کے پاس آنے ہی نہیں دے رہے تھے۔ یہ کوئی نئی بات نہیں تھی، ان کا روز کا معمول تھا۔ مجال ہے جو احمد بیچارے کو ٹائم مل پاتا ہو اپنی نازک سی بیوی کے ساتھ رومانس کرنے کا۔ اس کے دشمن کوئی اور نہیں، اس کے اپنے دونوں بچے تھے۔ احمد بیچارہ تو ترستا رہ جاتا تھا، چوروں کی طرح رومانس کے چند لمحے چراتے ہوئے اسے بمشکل ملتے تھے۔ جب بچے اسکول ہوتے تھے تو احمد آفس ہوتا تھا، اور آفس سے آتے ہوئے بچوں کو ساتھ لے کر آتا تھا۔ اس کے بعد ماہی کو تو وہ اپنے پاس سے ہلنے بھی نہیں دیتے تھے، اور ماہی نے تو اپنے بچوں کی بات نہ ٹالنے کی قسم کھا رکھی تھی۔ ماہی تو خود سے کوئی موقع بناتی ہی نہیں تھی۔ احمد کے پاس آنے کا اس کی دنیا تو بچوں سے شروع اور بچوں پر ہی ختم ہو جاتی تھی۔ کبھی کبھی تو احمد اپنی ہی اولاد سے چڑ جایا کرتا تھا، آخر اسے بھی تو ماہی کے ٹائم کی ضرورت تھی۔ آج بھی سنڈے کی چھٹی تھی تو احمد کا پورا ارادہ تھا کہ وہ ماہی کے ساتھ کافی سارا ٹائم گزارتا، مگر بچوں نے اٹھتے ہی ماہی کو اپنے ساتھ الجھا لیا تھا۔ اب اگر ماہی نے احمد کے غصے سے ڈرتے ہوئے اس کی بات مان ہی لی تھی تو اس کے دونوں بچے ماہی کو آگے سے روک رہے تھے۔ احمد پہلے تو غصے سے تینوں کو دیکھ رہا تھا، پھر اس کے دماغ میں ایک طوفانی آئیڈیا آیا۔ وہ روم میں گیا اور فوراً سے ہاتھ پکڑ کر دروازہ زوردار درد زدہ چہرہ بنا کر واپس سیڑھیوں پر آن کھڑا ہوا۔ ماہی یار، مجھے چوٹ لگی ہے، آ کر ڈریسنگ کر دو۔ وہ زور سے چلایا تو اس کے ہاتھ پر لگا ہوا کیچپ دور سے بلڈ لگ رہا تھا، جسے دیکھ کر ماہی کے ساتھ ساتھ بچے بھی پریشان ہو گئے، مگر احمد نے بڑے پیار سے بچوں کو دروازے سے ہی روانہ کر دیا، یہ کہہ کر کہ اس کے ہاتھ میں بہت پین ہو رہا ہے۔ ماہی ڈریسنگ کر دے گی اور وہ لوگ جا کر دادوں کے ساتھ کھیلیں۔ دور بیٹھی ہوئی احمد کی ماں کو سارا تماشا سمجھ میں آ رہا تھا۔ آخر وہ اس کا بیٹا تھا، وہ اچھی طرح سے جانتی تھی کہ وہ ڈرامہ کر رہا ہے، اس لیے تو وہ کچھ نہیں بولی، مگر ماہی احمد کی باتوں میں آ کر پریشان ہو کر اس کے جھانسے میں پھنس چکی تھی۔ بہت درد ہو رہا ہے؟ وہ احمد کا ہاتھ پکڑ کر پریشان ہوتے پوچھ رہی تھی۔ جی بہت درد ہو رہا ہے، مگر ہاتھ پر نہیں، میرے دل میں۔ میرے دل کے درد کا ان خوبصورت لبوں سے علاج کر دو۔ وہ خمار زدہ گہری نظروں سے دیکھتے ہوئے پنکھڑیوں کو انگلیوں سے پوائنٹ کرتے ہوئے بول رہا تھا۔ مطلب آپ ڈرامہ کر رہے ہیں؟ آپ کو شرم نہیں آتی جھوٹ بولتے ہوئے؟ وہ آنکھوں کو چھوٹا کرتے ہوئے غصے سے دیکھ کر جھٹکے سے دور ہوئی تھی۔ احمد اس کی کمر میں ہاتھ ڈالتے ہوئے واپس اپنے قریب کر چکا تھا۔ تمہیں شرم آتی ہے شوہر کو یوں تڑپاتے ہوئے؟ تمہیں اپنے قریب لانے کے لیے اتنا سارا ڈرامہ مجھے کرنا پڑا، اور تم تو کبھی میرے ہاتھ نہیں آ سکتے، اور مجھے اپنا سنڈے برباد نہیں کرنا ہمیشہ کی طرح۔ وہ خماری نظروں سے دیکھتے ہوئے اس کی پنکھڑیوں پر جھکتا ہی چلا گیا۔ پنکھڑیوں کو لبوں کی قید میں سختی سے لیے اس کی کمر پر ہاتھ رکھتے ہوئے پوری طرح سے اس کی سانسوں کو اپنی گرم سانسوں میں الجھائے ہوئے تھا۔ ماہی نے جھٹپٹا کر آزادی چاہی، مگر بیکار ثابت ہوئی۔ اس کو پیچھے لے جاتے ہوئے بیڈ پر گرا چکا تھا، دونوں ہاتھ بیڈ پر پن کیے ہوئے تھے۔ اس کی سانسوں کو قطرہ قطرہ پیتے ہوئے وہ مدہوش سا ہو رہا تھا۔ احمد بچے ویٹ کر رہے ہیں۔ لبوں کو آزادی ملتے ہی وہ التجا کرتے ہوئے بول رہی تھی۔ تو میں کیا کروں، میں بھی تو ویٹ کر رہا ہوں تب سے۔ تب تو احساس نہیں ہوا، اور اب خاموش ہو کر میری قربت کو محسوس کرو۔ اگر مزاحمت کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ وہ سختی سے اس کے لبوں پر انگلی رکھتے ہوئے فل سٹاپ لگا چکا تھا۔ دھڑکنوں پر جھکا اور جھکتا ہی چلا گیا، اس کی سسکیوں کو نظر انداز کرتے، خماریوں کو اس کی نرماہٹوں پر اتارتے ہوئے وہ منمانیاں کرتا چلا جا رہا تھا۔ رنائیوں کی خوبصورتی کو لبوں سے عقیدت پیش کرتے ہوئے وہ سسکیوں کی دھن میں بہکی سانسیں اس کے وجود پر بکھیر رہا تھا۔
बहकी निगाहों से खूबसूरत रनाइयों को देखते हुए इसकी खुमारी लब मुस्कुरा रहे थे। वो आंखें बंद किए इनकी इसकी सख्तियों भरी गुर्बत को महसूस कर रही थी। नाजुक सी माही पर आज भी सख्त जान अहमद की गुर्बत बहुत जालिम साबित होती थी। हाथों की बेताबियों को सख्तियों में बदलते हुए नरमाहटों पर अजाब बनकर बन के छाया हुआ, इसको आहें और सिसकियां भरने पर मजबूर किए हुए। राह फरार को पूरी तरह से रोके इस पर झुकाव डाले हुए हर रनाई को लबों से चूमते हुए मोहब्बत निछावर करता जा रहा था। यार क्या मसला है? कौन है इस वक्त जो रंग में भंग डालने आया है? शाह ने चिढ़कर गुस्से से भरी निगाहों से खटकते हुए दरवाजे की जानिब देखा। शाह मीरा पर मोहब्बत की बरसात किए मदहोशियों में खोया हुआ था, मगर जकिया ने गलत वक्त पर शाह के मूड का बेड़ा गर्क कर दिया। भाभी, शाल बीवी के पेट में दर्द हो रहा है और वो दर्द से रो रही हैं, प्लीज आप आकर देख लें। जकिया की घबराई हुई आवाज आई थी। शाह, मुझे लगता है इसे लीवर पेन हो रहे हैं। यार मुझे इस वक्त शदीद गुस्सा आ रहा है। शाह प्लीज अपने गुस्से पर कंट्रोल कीजिए। इस वक्त हमें इंसानियत दिखाते हुए इसे हॉस्पिटल ले जाना चाहिए। मीरव ने शाह के चेहरे को हाथों के प्याले में भरते हुए बड़े प्यार से कहा। इस वक्त शाह शायद शदीद गुस्से में था। अपने प्यारे लम्हात में कटौतियां शाह से कभी भी बर्दाश्त नहीं होती थी, और अब तो 2 साल तक शाह ने मीरब पर अपनी मोहब्बतें निछावर करने का इंतजार किया था। तवील अरसे के बाद शाह को मीरब की कुर्बत नसीब हुई थी। कितने मुश्किल से तो सारी गलत फहमियां दूर हुई थी। ऐसे में किसी की मदाखलत शाह कैसे बर्दाश्त करता? इसलिए मीरब ने अपना रवैया बहुत मोहब्बत भरा नरम रखते हुए शाह को समझाने की कोशिश की। मीरब शाह की इस आदत से बखूबी वाकिफ थे। इंसानियत से मैं कब पीछे हट रहा हूँ, मगर इस सब शाह लेबर पेन पर किसी औरत का बस नहीं होता। प्लीज आप उठे और हम इसे हॉस्पिटल ले चलते हैं। नहीं, मैं शाहजेब को फोन कर देता हूँ, वो सारा इंतजाम कर देगा। मैं इस वक्त तुम्हें लेकर घर से बाहर जाने का रिस्क नहीं ले सकता। दुश्मन चारों तरफ घात लगाए हुए हैं। शाह ने दो टोक कहते हुए शाहजेब को फोन किया। शाहजेब जो बहुत जल्दी फोन उठा लेता था, 4 रिंग टोन के बाद शाहजेब ने कॉल रिसीव की थी। शाह, अब तो भाभी तुम्हारे पास है, फिर भी तुम्हें रातों को चैन चैन की नींद मैसर क्यों नहीं है? शाहजेब ने फोन उठाते ही बेजारी से कहा। बकवास बंद करो और इशाल के लिए लेडी डॉक्टर का इंतजाम करो, इसको लेबर पेन हो रहा है। हुमा भाभी कहीं भागी नहीं जा रही, वो तुम्हारी हैं और तुम्हारी ही रहेंगी। रोमान शाह अच्छी तरह से जानता था कि इस पठान की बेजारी की क्या वजह है। सीधा निशाने पर वार करते हुए कहा। इस वक्त रोमान शाह शाहजेब के दिल के दर्द को अच्छी तरह से समझ रहा था। शाह खुद भी तो इसी सिचुएशन में था, तो अच्छे से अंदाजा लगा सकता था कि शाहजेब इस वक्त क्या महसूस कर रहा है। मीरब को शाह की चिड़चिड़ाहट पर हंसी आ रही थी, मगर इस वक्त तो वो मर के भी ना हंसती, क्योंकि हंसने का मतलब था शाह के गुस्से को तैश दिलाना, और वो ऐसी बेवकूफ़ी कभी नहीं कर सकती थी। जकिया जा चुकी थी। मीरब भी शाह के पास से खिसकती हुई खुद को समेटते हुए शाह की सुर्ख आंखों को नजरअंदाज करते बाहर जाने के लिए पड़तोल रही थी। शाह शाह शाहजेब से बात करते हुए मुसलसल नजरें मीरब पर जमाए हुए था। मीरब को तो लग रहा था जैसे सारी गलती इसकी है, इसने ही गलत टाइम पर इशाल के लेबर पेन शुरू करवा दी है। शाह फोन बंद कर चुका था। कपड़े दो, मुझे चेंज करके एक साथ चलते हैं। बहुत जल्दी है तुम्हें रूम से बाहर जाने की? शाह कतीली निगाहों से देखते हुए वॉशरूम में जा चुका था। शाह के वॉशरूम में जाने के बाद मीरब चेहरे पर हाथ रखे हुए हंसते हुए लोटपोट हो रही थी। अगर तुमने दांत निकाल लिए हो तो मुझे कपड़े और टॉवल पकड़ाओ। शाह के गुस्से वाली आवाज से मीरब ने फौरन से हंसी रोकते हुए शाह की बात पर अमल किया था। शाहजेब और हुमा रुमान के घर गायनी की डॉक्टर के साथ पहुंच चुके थे। इशाल को सच में लेबर पेन हो रहा था। रुमान शाह ने हॉस्पिटल जैसा निजाम घर पर बनवाया था, मगर नीरज की सिक्योरिटी के लिए इसने घर से बाहर कदम नहीं रखा था, क्योंकि घर के बाहर किस कदर खतरा हो सकता था इस बात से रुमान शाह अच्छी तरह से वाकिफ था। इशाल शदीद पीन की हालत में भी अपनी गैर बेगैरतियों से बाज नहीं आ रही थी। वो बार बार शाह को अपने पास बुला रही थी, एक्टिंग ऐसे करती थी जैसे वो शाह के बच्चे की माँ बनने वाली हो, जबकि कमजोर लड़की हकीकत से अच्छी तरह से वाकिफ थी इसने अपने माजी में क्या क्या किया है। शायद इसकी शक्ल तक नहीं देखना चाहता था। इसने पिछले 8-9 महीने इसके साथ कैसे गुजारे हैं, ये सिर्फ इसका दिल ही जानता था। सर प्लीज आप कुछ देर के लिए इनके पास आ जाएं, वो हाइपर होकर केस को खराब कर रही हैं। एक बार फिर सिस्टर ने बाहर आकर इशाल का पैगाम दिया कि वो शाह को अंदर बुला रही है। शाह ने गुस्से से गहरी सांस भरते हुए मीरब की जानिब देखा। मेरी तरफ क्या देख रहे हैं? चले जाएं, वैसे भी तो तुर्की में कितने दिन इसके साथ अकेले रहते रहे हैं, अब कौन सा आपको खा जाएगी। मीरब हकीकत से वाकिफ थी। वो बहुत अच्छी तरह से जानती थी कि इसका इशाल से कोई लेना देना नहीं, मगर फिर भी वो एक बीवी थी, एक औरत थी, न चाहते हुए भी इसके मुंह से जलसी भरे अल्फाज निकल गए थे।
عورت ہمیشہ ہی شوہر کے معاملے میں کمزور ہوتی ہے۔ عورت کبھی بھی اپنے شوہر کو کسی بھی حالت میں کسی دوسرے عورت کے پاس نہیں بھیج سکتی۔ یہ قدرتی عمل ہے۔ میرا منہ پھلا کر ڈاکٹر ہما کے ساتھ صوفے پر بیٹھی ہوئی تھی۔ شاہ زیب بھی رومان شاہ کی کشمکش دیکھ رہا تھا۔ اس گل کی مطلب میرا اس گلتا کی مطلب ہے، شاہ نے متلاشی نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا۔ رومان، آئی تھنک تمہیں ایک بار اندر جانا چاہیے۔ یہ وقت سمجھداری کا ہے۔ جہاں اتنا سب کچھ برداشت کر لیا ہے تو ایسے وقت میں تو کسی دشمن کے ساتھ بھی اچھا کرنے کو انسان آمادہ ہو جاتا ہے۔ شاہ زیب بیچ میں بول پڑا۔ یار، اس کے سب تماشے ہیں، اس کو بھلا مجھ سے کیا کہنا، مجھے تو یہ سب سمجھ نہیں آتی، شاہ نے بیزاری سے کہا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی رومان شاہ اشال کے روم میں میرب کی اجازت سے مانگتے ہوئے جا چکا تھا۔ میرب نے غصے سے کوئی جواب نہیں دیا تھا۔ اشال جو لیبر پین سے روم میں ادھر ادھر چکر لگا رہی تھی، شاہ کو دیکھتے ہی سر چہرہ لیے بھاگ کر اس کے سینے سے لگنے کی کوشش کی، مگر رومان شاہ پہلے سے ہی جانتا تھا کہ وہ کیا کرنا چاہتی ہے۔ شاہ نے بھاری ہاتھ آگے بڑھا کر اسے روک دیا تھا۔ آرام سے اپنے بچے کو دنیا میں آنے دو، کم سے کم اس وقت تو یہ ڈرامے بند کر دو، کچھ تو اپنی عزت کر لو، کیوں خود کی نظروں میں گرا رہی ہو؟ حقیقت کیا ہے تم بھی اچھی طرح سے جانتی ہو اور میں بھی اچھی طرح سے جانتا ہوں، اور جو رہی صحیح حقیقت ہے وہ تمہارے بچے کی دنیا میں آنے دو، اس کے بعد میں بتا دوں گا۔ ڈرامے کرنے بند کرو، قہر آلود نظروں سے دیکھتے ہوئے بول کر وہ دونوں ہاتھ کمر پر باندھے کھڑا تھا۔ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی۔ میری زندگی کی حقیقت یہ ہے کہ میں آپ سے بہت پیار کرتی ہوں، اور میرا پیار آپ کے لیے بالکل پیور ہے، اس میں کوئی دھوکہ نہیں ہے۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے اور کہیں نہ کہیں یہ حقیقت بھی تھا کہ وہ اس وقت بہت پیار کرتی تھی وہ شاہ سے۔ شاہ نے ڈاکٹر اور نرسز کو اشارہ کرتے ہوئے باہر جانے کو کہا۔ وہ فوراً سے پہلے جا چکے تھے۔ اس وقت روم میں صرف اشال اور رومان شاہ اکیلے تھے۔ اسی درمیان اشال کو ایک زوردار لیبر پین بھی آئی تھی، اس لیے رومان شاہ کچھ دیر خاموشی سے کھڑا رہا۔ کچھ دیر کے بعد اس کا پین تھوڑا کم ہو گیا اور پھر سے شاہ کی جانب دیکھنے لگے۔ تم نے کہا کہ تم مجھ سے پیار کرتی ہو، تمہیں پیار کا مطلب بھی پتا ہے؟ تم جیسی دھوکے باز جو ایک بہت بڑی پلاننگ کے تحت میرے گھر میں داخل ہوئی، اس کے منہ سے پیار محبت کی باتیں اچھی نہیں لگتی۔ شاہ پلیز میری بات سنیں، آج کے بعد مجھے شاہ کہنے کی جرات مت کرنا۔ مجھے شاہ کہنے کا حق صرف میری جان شاہ کیوں ہے، وہ مجھے پیار کرنے کا حق بھی پوری دنیا میں صرف ایک میری میرب کو ہے۔ شاہ میرب کے سوا نہ کسی کا ہو سکتا ہے، نہ ہو سکے گا۔ میرب میری زندگی میں پہلی اور آخری محبت ہے۔ میرب میری خون میں جلتی ہوئی روانگی کا نام ہے۔ تم جیسی ہزاروں لڑکیاں میرے سامنے آ کر کھڑی ہو جائیں تب بھی میرا انتخاب میرب ہوگی۔ دوبارہ کبھی مجھے شاہ کہنے کی جرات مت کرنا، سمجھی تم؟ آج شاہ ہر بات دو ٹوک اور صاف صاف بول رہا تھا۔ شاہ اس 9 مہینوں میں اشال کے ڈرامے کا حصہ بن کر ساتھ دیتے دیتے تھک چکا تھا۔ اسے نفرت تھی اس لڑکی سے، اس لڑکی کی وجہ سے اس کی میرب کی آنکھوں میں کتنی بار آنسو آئے تھے۔ میں آپ کی بیوی ہوں، میں آپ میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے۔ پیٹ پر ہاتھ رکھتے ہوئے درد سے کراہتے ہوئے چلائی تھی۔ تم میری بیوی نہیں ہو، آپ کے کہنے سے سچ بدل نہیں جائے گا، میں آپ کی بیوی ہوں، وہ زور سے چلائی تھی۔ شٹ اپ، شٹ اپ، تمہارا اور میرا نہ تو کوئی نکاح ہوا تھا اور نہ ہی میں نے کسی کانٹریکٹ پر سائن کیا ہے، تو کس لحاظ سے تم میری بیوی بن گئی تھی؟ جھوٹ مت بولو، ہمارا نکاح ہوا تھا اور کانٹریکٹ پر آپ نے خود سائن کیے تھے، وہ پورے یقین سے بول رہی تھی۔ اچھا، تم نے مجھے قبول ہے کہتے سنا یا تم نے مجھے کسی کاغذات پر دستخط کرتے ہوئے دیکھا؟ شاہ نے آئیبرو اٹھا کر سرخ آنکھوں سے گھورتے ہوئے کہا۔ اشال کچھ دیر کے لیے خاموش ہو گئی۔ اس نے ماضی کی گہرائیوں میں جاتے ہوئے سوچا یہ سچ تھا، اس نے شاہ کو نکاح پڑھتے ہوئے نہیں دیکھا تھا۔ شاہ تو روم میں ہی تھا، اس کے پاس صرف مولوی صاحب آئے تھے اور اسے نکاح پڑھوا کر چلے گئے تھے۔ اس کے بعد کیا ہوا وہ تو کچھ بھی نہیں جانتی تھی۔ اس نے کانٹریکٹ پر سائن کیا تھا، مگر وہ نہیں جانتی تھی کہ شاہ نے کانٹریکٹ پر سائن کیا تھا یا نہیں۔ اس کے پیروں تلے سے زمین نکلتی جا رہی تھی سچائی کا سامنا کرتے ہوئے۔ شاہ کے ساتھ صرف لفظوں میں اس کی باتیں ہوتی تھی کہ اس نے اپنے ہوش و حواس میں شاہ سے کانٹریکٹ میرج کی ہے، اسے شاہ سے کچھ نہیں چاہیے۔ یہ سارے الفاظ اس کے اپنے تھے، کہیں پر کوئی ثبوت نہیں تھا جسے یہ ثابت ہو سکے کہ شاہ کا اور اس کا سچ میں نکاح ہوا ہے اور کانٹریکٹ میرج بھی ہوئی ہے۔ اشال کا بہت بڑا دھچکا لگا تھا۔ میرے خیال سے تمہیں یاد آ گیا ہوگا، میں نے تمہارے سامنے نہ تو نکاح پڑھا نہ کسی کا کانٹریکٹ پر سائن کیا ہے۔ اشال کو خاموش کھڑا دیکھ کر شاہ ایک بار پھر سے بول اٹھا تھا۔ تمہاری اطلاع کے لیے عرض ہے کہ میں نے اس کے بعد بھی نہ نکاح پڑھا تھا نہ کانٹریکٹ پر سائن کیا تھا، اور وہ یہ سب دکھاوا جیسے تم نے اور تمہارے بھائی نے مل کر ہمارے ساتھ کھیلا ہے، ویسے ہی ہم نے آپ لوگوں کے ساتھ کھیل کھیلا، اور ابھی
तुम्हारी हालत काफी नाजुक है, पहले इस बच्चे को दुनिया में लाओ, उसके बाद तुम्हें और भी खुशखबरियां देनी है। और अब चुपचाप डॉक्टर्स को अपना काम करने देना। दोबारा मुझे बुलाने की कोशिश की तो जान भी लूंगा। शाह गुस्से से बोलते हुए रूम से जा चुका था। इशाल की आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा, वो बेहोश हो रही थी। बर वक्त डॉक्टर्स ने आकर इसे गिरने से बचा लिया। इसे ड्रिप लगाकर डिलीवरी करवाई जा रही थी। कुछ ही देर में डॉक्टर ने बाहर आकर खबर दी कि इशाल ने एक मरे हुए बच्चे को जन्म दिया था। शायद ये इसके गुनाहों की सजा थी, अल्लाह को ऐसा ही मंजूर था। जबकि रोमान शाह ने 9 महीनों में अपनी तरफ से इसका पूरा ख्याल रखा था। उन्हें चाहता था कि इशाल और इसके भाई या सुल्तान के गुनाहों की सजा मासूम बच्चे को मिले। मगर जो करता मगर अल्लाह जो करता है इसके लिए अच्छा करता है। शायद इस बच्चे का कोई फ्यूचर नहीं था, इसीलिए खुदा ने इन दरिंदों के बीच में से इस मासूम जान को अपने पास बुला लिया था। बाहर बैठे हुए डॉक्टर हुमा, डॉक्टर शाहजेब, रोमान शाह और बीरब सब परेशान और दुखी तो हो गए थे। इस नन्ही सी जान के लिए छोटे से मासूम ने दुनिया में कुछ देखा ही नहीं था। फिर अल्लाह की रजा समझकर सब खामोश हो गए। डॉक्टर से पूछा तो उसने कहा कि इशाल की जान को कोई खतरा नहीं, थोड़ी देर में आप सब इससे जाकर मिल सकते हैं। शाह, हम्म, फोन सुने कब से रिंग हो रही है। मीरब और शाह इशाल की प्रेगनेंसी की वजह से अपनी नींद भी पूरी नहीं कर सके थे। इशाल ठीक थी और इसके पास जकिया और एक नर्स मौजूद थी। शाहजेब और डॉक्टर हुमा को अलविदा कहते हुए शाह और मीरब अपने रूम में आ गए थे। शाह तो बेड पर लेटते ही फौरन सो गया था और मीरब अभी जाग रही थी। वो अपने बेटे के बारे में सोचती हुई खुश हो रही थी और सोच रही थी कि वो कब अपने राइम से मिलेगी। वो शाह के सीने पर सर रखे शाह की मजबूत हिरासत में सो रही थी, मगर मुसलसल बजती बेल ने मीरब को बेजार सा कर दिया था। इसने ये सोचकर शाह को उठा दिया कि रात के इस पहर अगर फोन आ रहा है तो कोई जरूरी होगा। शाह काफी गहरी नींद में था, इसलिए इसे बेल का भी नहीं पता चला, जबकि फोन शाह वाली साइड पर ही पड़ा हुआ था। मीरब के उठाने पर शाह ने नींद की खुमारी से भरी हुई खूबसूरत सुर्ख आंखें खोलते हुए मोबाइल कान को लगाया। शाहमीर, इस वक्त फोन खैरियत तो है? शाह ने फोन उठाते ही परेशान होकर पूछा। कुछ भी ठीक नहीं है। शाहमीर की घबराई हुई आवाज सुनकर शाह बेड ट्राउन से टेक लगाकर बैठ गया। क्या हुआ है, राइम ठीक है? शाह के चेहरे पर शदीद घबराहट तारी थी। राइम का नाम सुनते ही मीरब भी झटके से उठकर बैठ गई थी। वो दिल में दुआ कर रही थी कि इसका राइम ठीक हो। कितनी मुश्किल से तो इसे ऐसी खुशखबरी मिली थी जिसकी इसने उम्मीद ही खत्म कर दी थी। वो शाह के फोन होने का इंतजार कर रही थी। एक एक मिनट अजाब बनकर गुजरने लगे थे। अल्लाह का शुक्र है, राइम बिल्कुल ठीक है। वहां पर हमारी इजाजत के बगैर परिंदा भी पर नहीं मार सकता, इसलिए परेशान मत हो। या अल्लाह तेरा शुक्र है। शाह ने गहरी सांस भरते हुए एक हाथ से फोन कान को लगा रखा था, दूसरे हाथ से घबराए हुए मीरब को कंधे पर हाथ रखते हुए अपने सीने से लगा लिया था। माथे पर लब रखकर आंखों से तसल्ली दी कि रायन ठीक है। मीरब ने नम आंखों से शाह के सीने में सर छुपा लिया। शाह इसके बालों में नरमी से उंगलियां फेरते हुए इसे पुरसुकून कर रहा था। शाहमीर, खुदा के लिए कोई अच्छी खबर सुनाना, 2 साल से बुरी खबरें ही सुने जा रहा है। रुमान यार, खबर बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, बहुत मसला हो गया है। सुल्तान हमारी सोच से ज्यादा कमीना है। क्या किया सुल्तान ने? शाह सुल्तान को पता चल गया कि हम मिले हुए हैं और हमने अजहर खान को पकड़ लिया है। शाहमीर, खबर तो बुरी है, मगर हम इस चीज के लिए रेडी थे। आखिर सुल्तान को पता तो चलना ही था कि इसका कुत्ता हमारे शिकंजे में है। शाह मीरब को सीने से लगाए हुए मुतमईन सा होकर बोल रहा था। मीरब भी थोड़ा पुरसुकून हो गई थी। इसे अंदाजा हो गया था कि मामला कुछ और है। यार, बात अगर इतनी होती तो मैं रात के इस पहर तुम्हें फोन करना करता। शाहमीर की आवाज में अब भी घबराहट सुनाई दे रही थी। रोमान सुल्तान जान चुका है कि रायन को बचाने में हमारा साथ देने वाले अजहर खान की बीवी थी। इसकी बेगैरत ने रेशम को अगवा कर लिया है। रुमान सुल्तान जान चुका है कि रायन को बचाने में हमारा साथ देने वाले अजहर खान की बीवी थी। इस बेगैरत ने रेशम को अगवा कर लिया है और इसके साथ क्या सलूक करेगा हम अच्छी तरह जानते हैं। इस बेचारी ने हमारे साथ इतना अच्छा किया, इसके साथ गलत नहीं होना चाहिए। ओ माय गॉड, या अल्लाह रहम फरमा। शाह परेशान होकर बोला तो मीरा भी मतलाशी नजरों से शाह के चेहरे की जानिब देखने लगी थी। यार, ये तो तुमने बहुत बुरी खबर सुनाई है। हमें हर हाल में रेशम को बचाना है। वो भी बहुत अच्छी लड़की है। इसे अच्छाई की सजा नहीं मिलनी चाहिए। रुमान शाह परेशान और घबराया हुआ था। सच में रेशम ने शुरू से लेकर आखिर तक हमारा साथ दिया। इसकी वजह से आज रायम बिल्कुल ठीक और सही सलामत है, मगर सुल्तान की नजरों में वो गद्दार है। वो इसका क्या हशर करेगा, ये सोचकर ही शाहमीर और रुमान शाह के रोंगटे खड़े हो रहे थे। शाह, तुम एक काम करो, मीरब को लेकर रायम के पास पहुंचो, क्योंकि अब राइम और मीरब का एक साथ होना जरूरी है, ताकि हम दोनों की एक साथ हिफाजत कर सकें। मैंने सारे हिफाजती इकदाम कर दिए हैं।
शाहमीर ने सारी प्लानिंग रोमांचा को फोन पर ही समझा दी थी। हालात काफी संगीन हो चुके थे, फोन बंद हो चुका था। शाह, क्या हुआ है? मीरब जो कब से फोन बंद होने का इंतजार कर रही थी, फोन बंद होते ही पूछ रही थी। शाह ने सारी बात इसे बताई। शाह, अब रेशम के साथ तो वो तो कोई बहुत बुरा करेगा, और आप शाहमीर भाई रेशम को कैसे बचाएंगे? मीरब को रेशम की बहुत फिक्र हो रही थी। शाह, हम एक काम करते हैं, आप इसे धमकी दें कि अगर इसने रेशम को न छोड़ा तो फिर आप विशाल के साथ भी वही सलूक करेंगे। मासूम सी मीरब ने अपने दिमाग का पूरा इस्तेमाल करते हुए मशवरा दिया। मीरब, तुम्हें लगता है कि सुल्तान जैसे घटिया इंसान को इस बात से कोई फर्क पड़ेगा? इसने शाल की कोई वैल्यू नहीं इसके लिए शाल की कोई वैल्यू नहीं। अगर होती तो कभी इसे मेरे घर में प्लानिंग के तहत न भेजता। गैरतमंद मर्द तो अपनी बीवी की जानिब उठती हुई निगाहें बर्दाश्त नहीं कर पाता, मगर इस घटिया शख्स ने इसे मेरे घर 9 महीने से प्लानिंग के तहत रखा हुआ है। इस बात से अंदाजा लगाओ कि इसमें इंसानियत नाम की कोई चीज नहीं है, और जिसमें इंसानियत नहीं, इसको धमकियों से फर्क नहीं पड़ता, इसकी कोई और कमजोरी ढूंढनी पड़ेगी। तुम इस- तुम परेशान ना हो, तुम सिर्फ अपने बेटे के बारे में सोचो। रेडी हो जाओ, सुबह होते ही मैं तुम्हें रान के पास लेकर जा रहा हूँ। तुम दोनों पुरसुकून होकर आराम से एक साथ रहो। बाकी सब मैं और शाहमीर देख लेंगे। हमारे होते हुए तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है। शाह ने इसे प्यार प्यार से दोनों बाहों में भरते हुए इसके मुरझाए हुए चेहरे को देखते हुए कहा। मगर शाह इतना बड़ा डॉन है मगर शाह वो इतना बड़ा डॉन है, अगर इसने आपको कोई नुकसान पहुंचा दिया तो? मीरब की आंखों में खौफ नजर आ रहा था। मेरी जान, हम कुछ संभाल लेंगे, सब कुछ संभाल लेंगे। अगर अकेले नहीं हैं, शाहजेब, अहमद, आसिम, हम सब मिलकर देख लेंगे सुल्तान से कैसे निपटना है। मेरी जान के चेहरे पर मेरे होते हुए परेशानी की शिकनें अच्छी नहीं लगती। शाह के होते हुए मीरब को खुल के जिंदगी जीने का पूरा हक है। मीरब को सीने से लगाते हुए शाह ने तहफ़्फ़ुज़ का एहसास दिलाया। मीरब शाह की जान थी और इसकी आंखों में उदासी शाह नहीं देख सकता था, और इस वक्त मीरब हद से ज्यादा परेशान थी, साफ दिखाई दे रहा था। मगर शाह, वो गंदा इंसान है, वो गंदा इंसान आपको नुकसान पहुंचा सकता है। शाहमीर भाई के अलावा आप सब आम और सिविलियन शरीफ लोग हैं। मीरब इसकी बात पर शाह के आतिशी लब मुस्कुरा दिए थे। मेरी जान, तुम इन चक्करों में मत पड़ो, और सिविलियन इससे बड़ा बदमाश कोई नहीं होता, और शाहमीर सब कुछ संभाल लेगा। तुम्हारे चेहरे पर दोबारा मैं परेशानी की शिकने नहीं देखना चाहता। शाह गहरी सोच सोचते हुए मीरब को अपने सीने पर लिटाए हुए बालों को नरमी से उंगलियां फेरते हुए पुरसुकून कर रहा था। मगर शाह खुद पुरसुकून नहीं था। शाह को फिक्र थी रेशम की। रेशम को सुल्तान अगवा करके तुर्की ले जा चुका था। रेशम तक पहुंचना आसान नहीं था। सुल्तान बहुत पावरफुल था, और रेशम बहुत नेक सीरत लड़की थी, जिसको प्यार के झांसे में लाकर अजहर खान के ने इससे शादी की। रेशम अजहर खान से तकरीबन 15 साल छोटी थी। रेशम अपनी दादी के पास पलने वाली एक यतीम बच्ची थी, जिसका आगे पीछे कोई नहीं था। 6 महीने पहले इसकी दादी की भी डेथ हो चुकी थी। दर्द भरे माहौल में पलने वाली रेशम की हिम्मत को सलाम करने को दिल चाहता था। वो इतनी इतनी नेक थी कि रोमांचा और शाहमीर को रश्क आता था कि अजहर खान जैसे शैतान के नसीब में इतनी नेक लड़की कैसे आ गई। रेशम बहुत खूबसूरत थी, और सुल्तान हुस्न का पुजारी शाहमीर और रुमान शाह को रेशम की इज्जत महफूज नहीं लग रही थी। वो जानते थे कि वो दरिंदा इस बच्ची को नोच डालेगा। रेशम के बारे में सोच सोच कर रुमान शाह का दिमाग फट रहा था। ऐ अल्लाह, इस बच्ची के साथ कुछ भी गलत मत होने देना, रहम फरमा। ऐ मेरे मालिक, तो बड़ा गफूर रहीम है, हर चीज पर कादिर है। मेरे मालिक, तो इसकी इज्जत की हिफाजत करना। ऐ अल्लाह, हर बेटी की इज्जत को अपने हिफ्ज़ अमान में रखना। हर अल्लाह, शैतानों से भरी हुई दुनिया में आज बच्चियां महफूज नहीं है। अल्लाह, ए अल्लाह, तो इनकी हिफाजत फरमा। ए मेरे अल्लाह, मैंने जिंदगी में कोई नेकी की है तो नेकी के सदके इस बच्ची को इस शैतान से बचा ले। रमान शाह के बंद किए हुए अपने खुदा से दुआएं कर रहा था। रेशम इसके नजदीक ऐसे थी जैसे मिरहा। अपनी बहन मिरहा के साथ हुए हादसे को वो आज तक भुला नहीं सका था। किसी एक गंदे शख्स की दरिंदगी से बच्चियों की जिंदगियां तबाह हो जाती हैं, मगर ये बात दरिंदे नहीं सोचते। सुल्तान के भाई ने मिरहा की जिंदगी बर्बाद कर दी थी, मगर खुदा ने मिरहा को शाहमीर दे दिया, जिसने आगे आकर इसकी जिंदगी को रोशनियों से भर दिया, इसकी हर महरूमी को खत्म कर दिया। मगर हर किसी के पास मिरहा जैसे नसीब नहीं होते। वो खुदा का शुक्र अदा करता था कि मिरहा के नसीब में एसीपी शाहमीर मलिक जैसा मर्द लिखा था, जिसने रुमान शाह से भी कहीं बढ़कर इसकी बहन को तहफ़्फ़ुज़ दिया था। रुमान शाह के बंद किए हुए रेशम के लिए खुदा से तहफ़्फ़ुज़ मांग रहा था। रुमान शाह की आंखें रेशम के लिए नम थी। यह सबूत था इस बात का कि वो एक गैरतमंद मर्द है।
اس کے لیے ہر عورت کی عزت ایک جیسی ہے، پھر وہ اپنی سگی بہن ہو یا نہ ہو۔ ورنہ آج کے دور میں مرد اپنی بہن کے لیے تو محافظ بن جاتا ہے، مگر دوسرے کی بہن کے لیے کتا بن کر بھونکتا بھی ہے اور کاٹتا بھی ہے اور نوچتا بھی ہے۔ ہر کسی کی سوچ کا اپنا نظریہ ہوتا ہے، مگر جو مرد اپنی بہن کو تحفظ دے، اپنی بیٹی کو اچھی نگاہ سے دیکھے اور دوسرے کی بہن کو تکتے ہوئے لفظوں کے نشانے مارے، اس کے جسم کو دیکھ کر نظروں کو ٹھنڈا کرے، سچ میں ایسا مرد کہلانے کے لائق نہیں ہے۔ لعنت ہے اس مردانگی پر جو صرف اپنی بہن کو ہی تحفظ دے سکتا ہو اور دوسرے کی بہن کو گندی نگاہوں سے دیکھے۔ مرد تو رومان شاہ جیسا ہونا چاہیے جس کی آنکھیں کسی اور کی بیٹی کے لیے بھی نم ہو۔ مرد ہو تو شاہ جیسا ہوتا ہے جو آدھی رات کو اسی طرح کسی کی بیٹی کی عزت کے لیے تڑپے جیسے اپنے گھر کی بہو بیٹیوں کے لیے تڑپتا جاتا ہے۔ آج کا مرد کہتا ہے کہ اگر عورت کھلے عام تنگ کپڑوں میں نہ گھومے تو اسے کوئی نہیں دیکھتا۔ میں نہیں کہتی کہ تنگ کپڑے پہنو، کیونکہ حقیقت یہی ہے کہ عورت نام ہے چھپانے کا، خود کو چھپاؤ، سنبھال کر رکھو۔ مگر گندے مرد کی نشانی ہے کہ وہ برقعے میں لپٹی ہوئی عورت کو بھی گندی نگاہوں سے ہی دیکھے گا، کیونکہ گندگی اس کی آنکھوں میں ہے، اس کے دماغ میں، اس کی فطرت میں اور سوچ میں ہوتی ہے۔ اور اچھا مرد طوائف کو بھی عزت کی نگاہ سے دیکھتا ہے، کیونکہ اس کی پرورش کسی نیک ماں، کسی ملکہ نے کی ہوتی ہے۔ اور گندے مرد 5 وقت کی نمازی عورت کو بھی لذت بھری نگاہوں سے ہی دیکھتا ہے۔ ہر عورت غلط نہیں ہوتی، ہر مرد بھی غلط نہیں ہوتا۔ نظر اچھی ہو تو طوائف بھی مرد کو صرف ایک عام عورت لگتی ہے، اگر نظر گندی ہو تو 5 وقت نمازی عورت بھی مرد کو طوائف لگتی ہے۔ مردوں کو سوچنے کا نظریہ بدل جاتا ہے۔ آج کے مرد کی سوچ اپنے گھر کی عزت کو چھپا کے رکھو اور دوسرے کی عزت کو خود کو بھی دیکھو اور دوسروں کو بھی دکھاؤ اور بولو کہ اسے دیکھو کیسی لگ رہی ہے، اسے دیکھو یہ کیسی لگ رہی ہے۔ کم ظرف مرد کی نظر میں عزت والی، احترام والی اور سب سے نیک ہستی صرف اس کے اپنے گھر کی بہو بیٹیاں ہوتی ہیں۔ نیک مرد کی نظر میں ہر بیٹی، ہر بہن کی وہی عزت ہوتی ہے جو اپنی سگی بہن اور بیٹی کی ہوتی ہے، اور یہی نشانی ہے نیک مردوں کی، اور اسی کو ہی مرد کہتے ہیں جس سے عورت خود کو محفوظ محسوس کرے۔ خدا سے ڈرو ظالم انسان، ڈرو ذات سے جو غفور الرحیم ہے۔ ریشم اپنی عزت بچانے کے لیے پاگلوں کی طرح چیخ رہی تھی۔ میں اللہ سے ڈرتا ہوں، اس لیے تو عورتوں کو محبت سے، پیار سے اپنے بستر تک لے آتا ہوں، قدر کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی انمول چیز کی۔ وہ شیطانی انداز سے ہنستے ہوئے اس کی جانب بڑھ رہا تھا، اس کی غلاظت سے بھری ہوئی نظریں ریشم اپنے وجود کے آر پار ہوتے ہوئے محسوس کر رہی تھی۔ ویسے ایک بات بتاؤ، اپنے دونوں عاشقوں کے پاس بھی ایسے نخرے اور ادائیں دکھا کر جاتی تھی یا وہاں پر رضامندی والا سلسلہ تھا؟ شیطانی اور وحشت سلطان کے چہرے سے ہی ٹپک رہی تھی۔ بکواس بند کرو سلطان، وہ میرے بھائی ہیں، سب کو اپنے جیسا گندا اور غلیظ مت سمجھو۔ وہ تڑپ کر بولی۔ بھائی؟ وہ طنزیہ نظروں سے دیکھتے ہوئے بھائی کا لفظ کا مذاق اڑا رہا تھا۔ آج کے دور میں کون اتنا شریف ہے کہ تم جیسی حسینہ کو بہن بنا کر ہاتھ لگائے بنا چھوڑ دے؟ وہ الگ بات ہے کہ وہ دونوں ہینڈسم بھی ہیں اور خوبصورت بھی، اور رحمان شاہ کا حسن تو مردوں کو متاثر کر سکتا ہے۔ تم تو ایک عورت ہو، سمجھ سکتا ہوں کہ تم خوشی خوشی اس کے بیڈ تک پہنچ گئی ہوگی۔ تم تو ایسے بھی شامیر بھی نہیں ہے، مگر کوئی بات نہیں، مردانگی سے متاثر ہو کر ان تک پہنچی ہوگی۔ بے فکر رہو، میں بھی تمہیں خوش کر دوں گا۔ سلطان، تمہاری گندی سوچ اس سے آگے سوچ بھی نہیں سکتی۔ دنیا کا ہر مرد تم جیسا کتا نہیں، عورتوں کی عزت کرنے والے رومان شاہ اور ایسے بھی شامیر ملک جیسے غیرت مند بھائی بھی اس دنیا میں رہتے ہیں، جن کی نظروں سے عورتیں خود کو غیر محفوظ محسوس نہیں کرتی۔ بہت اچھا ڈرامہ کیا ہے تم نے۔ چلو اب بتاؤ، کتنی قیمت دی ہے ان دونوں نے تمہیں اپنے شوہر سے بے وفائی کرنے کی؟ اظہر خان جیسے شوہر کے ساتھ میں نے بے وفائی نہیں کی، میں نے صرف سچائی کا ساتھ دیا ہے۔ اظہر خان جیسا گندا انسان جو اپنی بہن کو تم تک پہنچا سکتا ہے، اس کے ساتھ اس کی قید میں رہتے ہوئے بھی مجھے گھن آتی تھی، اس کے ساتھ رہتے ہوئے میں ہر روز مرتی تھی۔ اللہ نے مجھے نیکی کرنے کا موقع دیا تو میں کیسے پیچھے ہٹ سکتی تھی؟ اچھا پاک دامن عورت، تمہیں بہت شوق ہے نیکیاں کرنے کا، آج تمہارے اس شوق کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے میں ختم کر دوں گا۔ وہ غلاظت بھری نظروں سے دیکھتے ہوئے اس کی جانب بڑھتے ہوئے قریب آ چکا تھا۔ ریشم کو اپنی عزت نیلام ہوتی نظر آ رہی تھی۔ بھاگنے کا کوئی راستہ نہیں تھا، اس کے پاس سوائے دعا کرنے کی کوئی اختیار نہیں تھا۔ وہ دل میں خدا سے دعا کر رہی تھی کہ زمین پھٹ جائے اور وہ اس میں سما جائے، اس کے لیے اس کی عزت سے بڑھ کر کچھ نہیں تھا۔
اظہر خان سے شادی کرنا اس کی زندگی کا سب سے غلط فیصلہ تھا، جس فیصلے پر وہ آج بھی پچھتا رہی تھی۔ سلطان تک وہ اظہر خان کی وجہ سے ہی تو پہنچی تھی۔ وہ شیطانی نظروں سے دیکھتے ہوئے کہ قدم اٹھا کر اس کے قریب آ کر اس پر جھکتے ہوئے اس کی عزت کو تار تار کرنے کو تیار تھا۔ خدا نے ریشم میں ہمت پیدا کی کہ وہ اپنی عزت کی حفاظت کر سکے۔ وہ اپنے ڈر کو سائڈ پر رکھتے ہوئے دھکا دے کر اسے دور گراتے ہوئے دروازے کی جانب لپکی۔ وہ اچھی طرح سے جانتی تھی کہ اس کتے کی قید سے وہ بھاگ نہیں سکتی تھی، مگر پھر بھی اپنی عزت کو بچانے کے لیے اس نے ہمت نہیں ہاری تھی۔ دروازہ کھول کر وہ بھاگنے والی تھی کہ اس سے پہلے ہی بجلی جیسی تیز رفتار سے سلطان سائیکل اٹھ کر اس کی جانب بھاگا اور جلد بازی میں اس کا دوپٹہ ہی صرف اس کے ہاتھ آیا تھا۔ دوپٹہ زور سے کھینچا تو اس کا دوپٹہ اتر گیا۔ ریشم نے آج تک کبھی اپنے سر سے دوپٹہ نہیں اتارا تھا۔ شرم سے وہ پانی پانی ہو رہی تھی، مگر اس وقت اگر وہ دوپٹے کے پیچھے بھاگتی تو سلطان اپنے گندے ہاتھوں سے چھوتے ہوئے اسے کمرے میں بند کر لیتا۔ دوپٹے کو چھوڑ کر وہ پاگلوں کی طرح بھاگتی ہوئی روم سے نکلی۔ سلطان بھی اس کے پیچھے ہی بھاگ رہا تھا۔ ریشم نے دل میں سوچ لیا تھا کہ وہ سلطان کے گھر کی چھت سے کود کر جان دے دے گی، یا کوئی بھی طریقہ اسے میسر ہوا تو وہ اپنی جان دینے سے پیچھے نہیں ہٹے گی۔ وہ خدا سے معافی مانگ رہی تھی، اس کے سامنے مرنے کے علاوہ کوئی راستہ نہیں تھا۔ وہ جانتی تھی کہ اسلام میں خودکشی حرام ہے، مگر اس درندے سے وہ کیسے بچتی؟ اسے کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ وہ روتی ہوئی چیزوں سے ٹکراتی ہوئی سیڑھیوں سے اوپر کی جانب بھاگ رہی تھی۔ راستہ کس طرف جا رہا تھا وہ یہ بھی نہیں جانتی تھی۔ اس گھر کے سب راستے اسی لیے انجان تھے۔ دل میں عزت کو کھو دینے کا ڈر تھا۔ خدا کی ذات کے علاوہ کوئی بھی سہارا نہ تھا۔ میرا جلدی کرو، ہمیں ناشتے کے بعد فوراً نکلنا ہے۔ شاہ ڈریسنگ روم میں مرر کے سامنے کھڑا تیار ہوتا ہوا بول رہا تھا، مگر میرت نے کوئی رسپانس نہیں دیا۔ تو شاہ نے نظریں اٹھا کر گہری سوچ میں پاس کھڑی میرت کی جانب دیکھا، جس نے شاید شاہ کی بات سنی ہی نہیں تھی۔ میری جان ایسا کیا سوچ رہی ہیں کہ میری بات سنی نہیں؟ ایسا کون ہے جو میری جانب شاہ کے حواسوں پر چھایا ہوا ہے؟ روان شاہ نے پیار سے اس کی کمر پر ہاتھ رکھتے ہوئے اسے اپنے قریب کیا اور سوچتی ہوئی نظروں سے اس کے چہرے کو دیکھ کر جاننا چاہا کہ وہ کیا سوچ رہی ہے۔ کچھ بھی تو نہیں سوچ رہی ہوں، وہ کچھ چھپاتے ہوئے نظریں چرا کر شاہ کے سینے پر ہاتھ رکھتے ہوئے بٹنوں سے چھیڑ چھاڑ کر رہی تھی۔ شاہ کے خوبصورت دلنشین جان، تم جھوٹ کب سے بولنے لگی ہو، جبکہ تم اچھی طرح سے جانتی ہو کہ تمہارے شاہ کو جھوٹ بالکل پسند نہیں ہے۔ میرت کے مخملی گال پر ہاتھ کی پشت رکھتے ہوئے نرمی سے رب کرتے ہوئے محبت بھری نگاہوں سے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ شاہ اچھی طرح سے جانتا تھا کہ میرت کیا سوچ رہی ہے۔ شاہ اپنی جان کے منہ سے اگلوانا چاہتا تھا کہ جو سوچ اس کے دماغ میں تہلکہ مچائے ہوئی تھی وہ شاہ کی جان تھی، تو بھلا شاہ کیسے اپنی جان سے بے خبر ہو سکتا تھا؟ نہیں شاہ، میں جھوٹ تو نہیں بول رہی، بس کچھ سوچ رہی تھی۔ وہ نچلے ہونٹ کے کنارے کو بے دردی سے چباتے ہوئے کچھ چھپانے کی کوشش برقرار کر رکھے ہوئے تھی۔ پلیز ان پر ظلم کرنے کی میں نے تمہیں اجازت نہیں دی۔ ان پر ظلم کرنے کے لیے شاہ ابھی زندہ ہے۔ شاہ نے نرمی سے ہونٹ کے نچلے کنارے کو اس کے بے رحم دانتوں سے آزادی دلاتے ہوئے خماری سے کہا۔ میری جان، جو دماغ میں اتنی دیر سے سوچ رہی ہو اس کو زبان پر لاؤ، پھر ہی میں جواب دوں گا، جبکہ میں اچھی طرح سے جانتا ہوں کہ تم کیا سوچ رہی ہو۔ جب جانتے ہیں کہ میں کیا سوچ رہی ہوں تو پھر میری الجھن کو ختم کر دیں اور خود ہی بتا دیں۔ نہیں، تمہارے شاہ کے کچھ اصول ہیں جن پر میں ہمیشہ اٹل رہتا ہوں، اپنے منہ سے بولو، پھر ہی جواب دوں گا۔ شاہ کتنے ضدی ہیں۔ میرت نے نظریں اٹھا کر شاہ کی جانب خفا ہوتے ہوئے دیکھا۔ اس میں ہمت نہیں تھی وہ جو سوچ رہی تھی اسے کہنے کی۔ وہ ڈر رہی تھی کہ کہیں سوچ میں آنے والی بات کہنے سے شاہ ناراض ہی نہ ہو جائے۔ تمہارا شاہ تو ہمیشہ سے ہی ایسا ہے، اپنی بات پر اٹل رہنے والا۔ اب اگر جواب اور سکون دونوں ایک ساتھ چاہیے تو زبان پر لاؤ، کیا سوچ رہی ہو؟ شاہ پیار سے میرت کے چہرے کو نہارتے ہوئے گہری نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ شاہ میں جی جانے شاہ، تم کیا وہ کیا؟ شاہ اس کی کمر میں دونوں ہاتھ باندھے ہوئے کھڑا تھا۔ شاہ، میں یہ سوچ رہی تھی کہ اگر آپ مجھے رائم کے پاس چھوڑ آئیں گے تو پھر آپ واپس یہاں کیوں آئیں گے؟ جب میں اور رائم یہاں نہیں ہوں گے تو آپ کو یہاں کیا کام ہے؟ آپ کو ہمارے ساتھ رہنا چاہیے۔ صاف لفظوں میں آپ کو اشال کے ساتھ اکیلا چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ میرب نے جلدی جلدی کہتے ہوئے بات ختم کر دی۔ شاہ کے چہرے کی جانب دیکھے بغیر اس کے مضبوط چوڑے سینے میں سر چھپا چکی تھی۔ وہ شاہ کی ناراضگی مول نہیں لینا چاہتی تھی، مگر اس کے دل میں جو بات تھی وہ اسے کہیں بھی سکون سے تو نہیں لینے دے رہی تھی۔ میرب اچھی طرح سے جانتی تھی کہ اشال کی
शाह की जिंदगी में कोई वैल्यू नहीं, मगर वो जिसकी नजरों से शाह को देखती थी और शाह को सोचती थी, मीरब की जलन के लिए इतना ही काफी था। मीरब को शाह पर पूरा यकीन था, मगर इशाल पर जरा बराबर भी यकीन नहीं था। वो अपने शाह को, अपनी कीमती सरमाए को इशाल नामी बला के साथ अकेला नहीं छोड़ना चाहती थी। शाह की जान, अब भी शक की गुंजाइश है? तुम्हें लगता है कि मैं इसकी तरफ देखूंगा? शाह आप नहीं देखेंगे, मगर वो आपको जरूर देखेगी। ये बात मैं अच्छी तरह से जानती हूँ, और मैं नहीं बर्दाश्त कर सकती वो मेरे शाह को देखें। मेरी जान क्या चाहती है? हुक्म करो। शाह देगा, बस मेरी जान, वो मेरी जान को खुश रहना चाहिए। अगर कोई भी बात दिमाग पर सवार करके रात की तरह तुमने डिप्रेशन वाली मेडिसिन को हाथ लगाया तो मुझसे कोई बुरा ना होगा। शाह की बात पर मीरब ने चौंक कर देखा। इसे कैसे याद रहे? ऐसे क्या देख रही हो? जो बात तुम्हें रात से परेशान किए हुई थी, जिसको तुम सोच सोच कर हलकान होते हुए सो नहीं पा रही थी, इस बात को रात को ही मुझे बताना तुम्हें जरूरी नहीं लगा? अगर बता देती तो इसी वक्त तुम्हारी परेशानी को हल कर देता। आपको कैसे पता चला मैंने रात को डिप्रेशन खत्म करने वाली टेबलेट खाई है? मीरत ने मतलाशी नजरों से देखते हुए पूछकर शाह के गुस्से से डर से नजरें झुका ली थी। तुम इतनी बेहोशी की नींद सो रही थी कि तुम्हें खुद भी पता नहीं था कि तुम कहाँ हो। शाहमीर ने सुबह होते ही हमें रायन के पास जाने को कहा था, मगर शाम के 5 बज रहे हैं। शायद तुमने टाइम नहीं देखा। शाह ने दीवार पर लगी हुई घड़ी की तरफ नजरों से इशारा करते हुए कहा। सॉरी, मुझे नींद नहीं आ रही थी और टेंशन से मेरे सर में बहुत शदीद दर्द था, इसलिए मैंने मेडिसिन खा ली ताकि मैं सुबह तक ठीक हो जाऊं। वो शर्मिंदा सी होकर निगाहें झुकाते हुए बोली। मीरब, तुम्हारी हर परेशानी का हल मैं हूँ। मैं तुम्हें परेशान नहीं देख सकता। तुम्हारा खुश होना मेरे सुकून के लिए लाजिम है। प्लीज जो भी दिल में हो फौरन से मुझे बोल दिया करो, जैसे पहले बोल दिया करती थी। मेरी जान, हमारे बीच में ये नाम से दीवार को बेनाम से दीवार को खड़ी मत करो। शाह आज भी वही है जो तुम्हारी खुशी के लिए पूरी दुनिया से लड़ सकता है। मेरी जान, बेधड़क होकर कुछ भी मुझसे कहा करो, जैसे पहले कहा करती थी। शाह मोहब्बत बरसाती नजरों से इसे देख रहा था। मीरब आंखों में आंखें डालकर शाह की बातों के सहर में खोई हुई थी। वो प्यार से बातें करते हुए कितना पुरकशिश लग रहा था। मुझे सिर्फ अपनी जान के इस खूबसूरत चेहरे पर प्यारी सी मुस्कुराहट चाहिए। जानती हो, तुम्हारे होंठों की खुलती हुई मुस्कुराहट शाह की एनर्जी ड्रिंक है। सॉरी, आइंदा आपसे कोई बात नहीं छुपाऊंगी, मगर अभी तो बताएं, आप यहाँ पर नहीं रहेंगे ना? मीरब की सुई वहीं पर अटकी हुई थी। शाह के चेहरे पर दोनों हाथ रखते हुए प्यार से पूछ रही थी। प्लीज कुछ दिन में मैं इस पर जाहिर नहीं कर सकता कि हमें रायन का पता चल चुका है। मैं नहीं जानता कि चालाक लड़की किसी और से मिली हुई हो और हमारे लिए मुसीबत खड़ी कर दे। इसलिए मैं तुम्हें रायन के पास छोड़कर खुद यहीं रहूंगा, ताकि इसको पता हो कि हम यहीं पर हैं और हमें रायन के बारे में कुछ नहीं पता। तुम्हारे बारे में जकिया और सब घर वालों को यही बताऊंगा कि तुम अपने मायके जा रही हो, ताकि किसी को भी हमारी प्लानिंग के बारे में पता न चले। शाह, मैं आपको इसके साथ अकेला नहीं रहने दूंगी, वो कहते हुए रोने लगी थी। मेरी जान, ये रोकर तुम मुझ पर जुल्म कर रही हो। मैं तुम्हारा अफसोस ज़्यादा चेहरा देख सकता हूँ, और तुम रोकर मेरे सब्र का इम्तिहान ले रही हो। तुम्हारी इन खूबसूरत आंखों पर सिर्फ मेरा हक है, और इनमें सिर्फ मेरे ख्वाब होने चाहिए, मेरी चाहत होनी चाहिए। मुझे इन खूबसूरत आंखों में आंसू नजर नहीं आने चाहिए। 2 सालों में तुमने जितना रोना था रो लिया। प्लीज मेरी जान, मुझ पर रहम करो। मीरा के आंसुओं को लबों से चुनते हुए शाह तड़प कर बोल रहा था। मैं आपको इसके साथ नहीं छोड़कर जाऊंगी। ये मेरा आखिरी फैसला है। अगर आप जिद करके यहाँ रुकेंगे तो फिर मैं चुप नहीं करूंगी। वो जिद्दी अंदाज में बोल रही थी। रोमांचा की मोहब्बत थी तो इतना जिद्दी होना तो इस पर सूट कर रहा था। उसे गुरूर था चाहे जाने का। वो जानती थी कि शाह इसे रोता हुआ नहीं देख सकता, और वो इस बात का पूरा पूरा फायदा उठा रही थी। जाने शाह, प्लीज, जितनी बार मर्जी प्लीज कह ले, मेरा फैसला नहीं बदलेगा। अगर आप हमारे साथ जाएंगे। वो दो टोक बोली। ठीक है, जैसे मेरी जान का हुक्म, मगर प्लीज खुदारा इन खूबसूरत शरबती आंखों से आंसू जारी करना बंद कर दो। इन शराबी निगाहों में मेरा दिल डूब रहा है। चलें जी, बाकी का नेक्स्ट एपिसोड में कंटिन्यू करेंगे। उम्मीद है आपको ये एपिसोड पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से अभी सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।